पहले वो क्या कह रहा है, वो मुझे हरी हरी चरागाहों में बिठाता है, वो मुझे राहत के चश्मों के पास लेकर जाता है ना, वो मेरी जान को बहाल करता है, वो मुझे सदाकत की राहों पर ले चलता है, वो लेकर जाता है, वो चलाता है, वो बिठाता है। लेकिन अगर मौत के साया की वादी में से मेरा गुजर हो, ये नहीं कह रहा कि मेरा चरवाहा अगर मुझे मौत की वादी, क्योंकि चरवाहा, अच्छा चरवाहा आपको मौत की वादी में से नहीं गुजारेगा, बीमारी में से नहीं गुजारेगा, कमजोरी में से नहीं गुजारेगा, वो आप पर लानत नहीं भेजेगा, क्योंकि वो उसके पास है ही नहीं। जो चीज उसके पास नहीं है वो आपको दे नहीं सकता। इसका मतलब है वो ये कह रहा है कि हरी हरी चरागाहों में जब तू मुझे बिठाता है तब भी तू मेरे साथ है, राहत के चश्मों के पास जब तू ले जाता है तब भी तू मेरे साथ है ना, मेरी जान को जब तू बहाल करता है तब भी तू मेरे साथ है, सदाकत की राहों पर मुझे ले चलता है तब भी तू मेरे साथ है। अगर मैं कहीं खो जाऊं, भटक जाऊं, मौत के साए की वादी में से गुजर जाऊं, अगर कभी कोई आजमाइश आ जाए, बीमारी आ जाए, कमजोरी आ जाए, मैं नाकाम हो जाऊं, मैं गुनाह कर बैठूं, तब भी तू मेरे साथ है। इसलिए उस बीमारी से, उस गुनाह से, उस बदरू से, उस शैतान से, उस इबलीस से मैं नहीं डरूंगा, उस मौत से मैं नहीं डरूंगा, क्योंकि तू मेरे साथ है। अभी बात करते हैं 23 ज़बूर के ताल्लुक से। तो 23 ज़बूर दाऊद नबी की मारिफत लिखा गया ज़बूर है, ये बहुत से लोगों का फेवरेट ज़बूर है। एक एक आयत बहुत ही बाबरकत है, एक एक आयत। तो एक एक आयत पर मैं रुक रुक कर, ठहर ठहर कर आगे बढ़ूंगा। सुनिए, खुदावंद मेरा चौपान है, मुझे कमी ना होगी। दाऊद नबी लिख रहे हैं, जो खुद चौपान है, जमीनी चौपान है, लेकिन वो लिख रहा है अच्छे चौपान की तरफ इशारा करते हुए, अच्छे चरवाहे की तरफ इशारा करते हुए, क्योंकि नए अहद में, नए अहदनामा में यीशु के बारे में लिखा है कि वो अच्छा चरवाहा है। आमीन। दाऊद नबी जो खुद चरवाहा है, वो अपने खुदावंद की तरफ, खुदा की तरफ इशारा करता है और उसे भी चौपान कहता है। अब देखें, एक चौपान अपने चौपान के बारे में क्या कहता है, कैसे लिखता है। खुदावंद मेरा चौपान है, मुझे कमी ना होगी, वो मुझे हरी हरी चरागाहों में बिठाता है। वाओ, बिठाता है, अंडरलाइन कर ले इस लफ्ज को। वो मुझे राहत के चश्मों के पास ले जाता है, अंडरलाइन कर ले इस लफ्ज को, ले जाता है। जिनके पास बाइबल मौजूद है इस वक्त, वो मेरी जान को बहाल करता है, बहाल करता है, अंडरलाइन कर ले इस लफ्ज को। वो मुझे अपने नाम की खातिर सदाकत की राहों पर ले चलता है, ले चलता है, अंडरलाइन कर ले। बल्कि का मौत के साया की वादी में से मेरा गुजर हो, मेरा गुजर हो, अंडरलाइन कर लीजिए। मैं किसी बला से ना डरूंगा, क्योंकि तू मेरे साथ है, तू मेरे साथ है, अंडरलाइन कर ले इसको भी। तेरे असा और तेरी लाठी से मुझे तसल्ली है, मुझे तसल्ली है, अंडरलाइन कर ले। तू मेरे दुश्मनों के रूबरू मेरे आगे दस्तरखान बिछाता है, बिछाता है, अंडरलाइन कर ले। दस्तरखान बिछाता है, अंडरलाइन कर ले। तूने मेरे सर पर तेल मला है, मेरा प्याला लबरेज होता है, तेल मला है, अंडरलाइन कर ले। यकीनन भलाई और रहमत उम्र भर मेरे साथ साथ रहेंगी और मैं हमेशा खुदावंद के घर में सुकूनत करूंगा। वाओ, रहेंगी, अंडरलाइन कर ले। सुकूनत करूंगा, अंडरलाइन कर ले। हालेलुया। एक और लफ्ज है जो बार बार आ रहा है, आपने उसको भी अंडरलाइन करना है और अब आपको बरकत मिलेगी। सुने, खुदावंद मेरा चौपान है, लफ्ज खुदावंद को अंडरलाइन कर लें। अब आगे सुनिएगा, खुदावंद की जगह पर उसने कौन कौन से लफ्जों को, अल्फाज को इस्तेमाल किया। खुदावंद मेरा चौपान है, वो मुझे, वो खुदावंद की तरफ इशारा, वो मुझे, वो अंडरलाइन कर ले, वो मुझे हरी हरी चरागाहों में, ठीक है, वो मुझे राहत के चश्मों के पास, वो मुझे अपने नाम की खातिर, वो बल्कि का मौत के साया की वादी में से मेरा गुजरो, मैं किसी बला से नहीं डरूंगा, क्योंकि तू
मेरे साथ है, तू खुदावन, वो एंड देन फिर वो और उसके बाद तू। अब डायरेक्ट वो खुदा से बात कर रहे हैं। तू मेरे साथ है, तेरे असा और लाठी से मुझे तसल्ली है। तू मेरे दुश्मनों के रूबरू मेरे आगे दस्तरखान बिछाता है। तूने मेरे सर पर तेल मला है। यकीनन भलाई और रहमत उम्र भर मेरे साथ साथ रहेंगी और मैं खुदावन के घर में। शुरू किससे किया था? पहली आयत, खुदावन मेरा चौपान है, और आखिरी आयत के आखिरी हिस्सा में, और मैं हमेशा खुदावन के घर में सुकूनत करूंगा। वाओ, प्रेज द नेम ऑफ द लॉर्ड जीसस। शुरू उसने किया था, खुदावन मेरा चौपान है, मुझे कमी ना होगी। मेरा चौपान जो है, मेरा खुदावन जो है, वो मुझे हरी हरी चरागाहों में ले जाता है, राहत के चश्मों के पास ले जाता है। हरी हरी चरागाहों में जब वो ले जाता है तो क्या करता है? बिठाता है। वो मुझे हरी हरी चरागाहों में बिठाता है, वो मुझे राहत के चश्मों के पास ले जाता है। हालेलुया। अब ये उस चरवाहे की बात हो रही है जिसके ताल्लुक से आपको पता चलता है कि उसने 99 भेड़ों को छोड़ा और एक भेड़ जो खो गई थी उसको ढूंढने गया, और उस खोई हुई भेड़ को जब उसने ढूंढ लिया, उसने उसको उठाया, अपने कंधे पर रखा। क्यों? क्योंकि वो खोई हुई भेड़ पहले ही अपने मालिक को, अपने चरवाहे को ढूंढती हुई, चिल्लाती हुई, परेशानी की हालत में थक चुकी होगी, चिल्ला चिल्ला के, ढूंढ ढूंढ के थक चुकी होगी। चरवाहे ने सबसे पहला काम क्या किया? उस भेड़ को उठाया और अपने कंधे पर रखा, बिठाया कंधे पर। और यहां पर वो क्या कहता है दूसरी आयत में, 23 ज़बूर 2 आयत, वो मुझे हरी हरी चरागाहों में बिठाता है। काम नहीं देता, मारता नहीं है, सजा नहीं देता, क्या करता है? बिठाता है, रेस्ट पोजीशन में बिठाता है। आराम कर मेरी बेटी, आराम कर मेरे बेटे, मेरी भेड़। वो मुझे राहत के चश्मों के पास ले जाता है। हालेलुया। वो ले जाता है। आपको नहीं ढूंढना खुदावन कहां है, तू खुदावन कहां है। टाइम हो गया राहत के चश्मों के पास जाने का, टाइम हो गया मेरी शिफा का, टाइम हो गया मेरी बरकत का, टाइम हो गया मेरी निजात का, टाइम हो गया इसका, टाइम हो गया इसका। कहां है मेरी बरकत? वो ले जाता है, क्योंकि वो चरवाहा है। उसको पता है कि आपकी बरकत का, आपकी सलामती का, आपकी कामयाबी का ठीक वक्त कौन सा है, तो वो ले जाता है। हालेलुया। एम्फसिस देखें, दाऊद नबी का सारा जोर किस पर है? वो किस पर जोर दे रहे हैं? खुदावन, वो फिर तू खुदावन से बात कर रहे हैं। हमारे गीत जो होने चाहिए वो हमेशा ऐसे ही होने चाहिए, खुदावन, वो, और फिर खुदावन से ही बात करते हुए कि तूने ये किया, तू ये करता है, तू वो करता है। मतलब सारा ध्यान उसका चरवाहे की तरफ है, क्योंकि चरवाहा क्या करता है? उसे हरी हरी चरागाहों में बिठाता है, राहत के चश्मों के पास ले जाता है। और लिखा है कि वो मुझे अपने नाम की खातिर सदाकत की राहों पर ले चलता है। तो सदाकत की राहों पर चलना भी भेड़ की जिम्मेदारी नहीं है, ये चरवाहे की जिम्मेदारी है कि अपनी भेड़ को सदाकत की राहों पर, सच्ची राहों पर, राइचस वेज पर लेकर जाए। तो मेरे लिए मेरा चरवाहा ये करता है, हरी हरी चरागाहों में, राहत के चश्मों के पास मेरी जान को बहाल करता है, सदाकत की राहों पर ले चलता है। लेकिन इस सब के बावजूद अगर मैं कहीं खो जाऊं, सुने वो कहता है 4 आयत में, अगर मैं कहीं खो जाऊं, वो मेरे लिए इतना सब कुछ कर रहा है, लेकिन मैं अगर भटक जाता हूं उसकी भेड़ होते हुए, जो कि अक्सर मसीही होते हुए हम गलती कर बैठते हैं, गुनाह कर बैठते हैं, तो अगर मैं कहीं भटक जाऊं, खो जाऊं, तो वो क्या कहता है 4 आयत में, बल्कि खा मौत के साया की वादी में से मेरा गुजर हो। वो यहां पर ये नहीं कह रहा कि खा मौत के साया की वादी में से तू मुझे लेकर चले। पहले वो क्या कह रहा है? वो मुझे हरी हरी चरागाहों में बिठाता है, वो मुझे राहत के चश्मों के पास लेकर जाता है ना, वो मेरी जान को बहाल करता है, वो मुझे सदाकत की राहों पर ले चलता है, वो लेकर जाता है, वो चलाता है, वो बिठाता है। लेकिन अगर मौत के साया की वादी में से मेरा गुजर हो,
یہ نہیں کہہ رہا کہ میرا چرواہا اگر مجھے موت کی وادی، کیونکہ چرواہا، اچھا چرواہا آپ کو موت کی وادی میں سے نہیں گزارے گا، بیماری میں سے نہیں گزارے گا، کمزوری میں سے نہیں گزارے گا، وہ آپ پر لعنت نہیں بھیجے گا، کیونکہ وہ اس کے پاس ہے ہی نہیں۔ جو چیز اس کے پاس نہیں ہے وہ آپ کو دے نہیں سکتا، دے گا نہیں، دے ہی نہیں سکتا۔ ہاللیلویا۔ تو موت کے سایہ کی وادی میں سے میرا گزر ہو، میں کسی بلا سے نہ ڈروں گا، نہیں ڈروں گا۔ کیوں نہیں ڈروں گا؟ کیونکہ تو میرے ساتھ ہے۔ پریز دا نیم آف دا لارڈ جیسس۔ اس کا مطلب ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہری ہری چراگاہوں میں جب تو مجھے بٹھاتا ہے تب بھی تو میرے ساتھ ہے، راحت کے چشموں کے پاس جب تو لے جاتا ہے تب بھی تو میرے ساتھ ہے نا؟ میری جان کو جب تو بحال کرتا ہے تب بھی تو میرے ساتھ ہے، صداقت کی راہوں پر مجھے لے چلتا ہے تب بھی تو میرے ساتھ ہے۔ اگر میں کہیں کھو جاؤں، بھٹک جاؤں، موت کے سائے کی وادی میں سے گزر جاؤں، اگر کبھی کوئی آزمائش آ جائے، بیماری آ جائے، کمزوری آ جائے، میں ناکام ہو جاؤں، میں گناہ کر بیٹھوں، تب بھی تو میرے ساتھ ہے۔ اس لیے اس بیماری سے، اس گناہ سے، اس بدروح سے، اس شیطان سے، اس ابلیس سے میں نہیں ڈروں گا، اس موت سے میں نہیں ڈروں گا، کیونکہ تو میرے ساتھ ہے۔ پریز گاڈ، پریز دا نیم آف دا لارڈ جیسس، کیونکہ تو میرے ساتھ ہے۔ اب آگے سنیں ذرا، تیرے عصا اور تیری لاٹھی سے مجھے تسلی ہے۔ اب امیجن کریں، بھیڑیں ہیں ہری ہری چراگاہوں میں، چرواہا ہے وہاں پر، اس کے ہاتھ میں ایک لاٹھی ہے، تو بھیڑوں کو اس لاٹھی سے تسلی ہوگی یا وہ ڈریں گی اس لاٹھی سے؟ جب چرواہے نے لاٹھی پکڑی ہے تو بھیڑیں اس لاٹھی سے ڈریں گی یا انہیں تسلی ہوگی؟ او ہمارے چرواہے کے پاس لاٹھی ہے، واو، ہم بڑے آرام سے چریں گی، ہم ادھر جائیں گی، ہم ادھر جائیں گی، ہم جدھر مرضی جائیں گی، کیونکہ ہمارے چرواہے کے پاس لاٹھی ہے۔ وہ ڈریں گی یا تسلی پائیں گی؟ کیا خیال ہے آپ کا؟ کیا کہنا ہے آپ کا اس کے بارے میں؟ بھیڑیں چرواہے کی لاٹھی سے ڈریں گی، ڈرتی ہیں یا تسلی پاتی ہیں؟ داؤد کہتا ہے کہ مجھے تسلی ہے، مجھے تسلی ہے۔ جانتے ہیں کیوں؟ کیونکہ اس کو پتا ہے کہ وہ لاٹھی چرواہے نے اس لیے نہیں پکڑی کہ مجھے مارے، مجھے مارنے کے لیے اس نے لاٹھی نہیں پکڑی کہ میں اگر ادھر جاؤں، میں اگر ادھر جاؤں تو میرا چرواہا مجھے مارے گا کہ ادھر نہ جا۔ نہیں، وہ مارتا نہیں ہے، یہی تو وہ سمجھا رہا ہے۔ وہ کہہ رہا ہے اگر پچھلی آیت میں اس نے کیا کہا؟ خواہ موت کے سایہ کی وادی میں سے میرا گزر ہو، مجھے لاٹھی مارے گا، مجھے چوٹ پہنچائے گا، مجھ پر بیماری بھیجے گا، مجھ پر موت بھیجے گا، بدروح بھیجے گا۔ نہیں، کیا لکھا ہے؟ خواہ موت کے سائے کی وادی میں سے میرا گزر ہو، میں کسی بلا سے نہیں ڈروں گا، کیونکہ تو میرے ساتھ ہے۔ واو، تو وہ مارتا نہیں ہے، حالانکہ وہ کہہ رہا ہے جب میں موت کی وادی میں بھی ہوں گا تو وہ مجھے مارتا نہیں ہے، بلکہ وہ میرے ساتھ ہے، اور مجھے اس موت کا ڈر نہیں ہوگا، اس بیماری کا ڈر نہیں ہوگا، یا اس سچویشن کا جو بھی آپ فیس کر رہے ہیں، آپ کو ڈرنا نہیں چاہیے، کیونکہ خداوند آپ کے ساتھ ہے۔ پھر اس سے اگلی آیت میں کہتا ہے، اسی آیت کے حصہ میں، چوتھی آیت کے حصہ میں، تیرے عصا اور تیری لاٹھی سے مجھے تسلی ہے، کیونکہ وہ جانتے ہیں اگر میں موت کے سائے کی وادی میں سے بھی گزروں گا نا، سنیں، موت کے سائے کی وادی میں سے بھی اگر میں گزروں گا اور وہاں پر موت آئے گی مجھے پھاڑنے کے لیے، مجھے مارنے کے لیے، بھیڑیا آئے گا مجھے مارنے کے لیے، شیر آئے گا مجھے مارنے کے لیے، کوئی بھی آ جائے مجھے مارنے کے لیے، میں نہیں ڈروں گا کیونکہ تو میرے ساتھ ہے۔ میں نہیں ڈروں گا کیونکہ میرے چرواہے کے ہاتھ میں لاٹھی ہے۔ اور تسلی اسے کیوں ہے؟ کیونکہ اس کے چرواہے کے ہاتھ میں جو لاٹھی ہے وہ اس بھیڑ کو یعنی داؤد کو مارنے کے لیے نہیں، داؤد کی یعنی بھیڑ کی، آپ کی اور میری حفاظت کے لیے ہے، کہ اگر کوئی شیر، کوئی جانور، کوئی چیز پھاڑنے آئے گی خداوند کی بھیڑ کو، اچھے چرواہے کی بھیڑ کو، تو وہ اس بیماری کو لاٹھی مارے گا، اس موت کو لاٹھی مارے گا۔ تو اس لیے داؤد کہتا ہے کہ مجھے تسلی ہے، میں ریلیکس ہوں، میرے پاس اطمینان ہے، I have peace۔
I have peace. کیونکہ میرا چرواہا میرے خلاف نہیں ہے، میرا چرواہا مجھے مارنے کے لیے نہیں آ رہا. پلیز ڈو شیئر دس ویڈیو. تو وہ کہتا ہے کہ میرا چرواہا مجھے اس کے ہاتھ میں جو لاٹھی ہے وہ میرے نقصان کے لیے نہیں ہے، مجھے زخمی کرنے کے لیے نہیں ہے. میں تو موت کی وادی میں بھی چلا جاؤں گا، وہ تو تب بھی میرے ساتھ آئے گا. کہ موت کی وادی میں بھی موت میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، کیونکہ میرا چرواہا میرے ساتھ ہے. موت آئے گی تو موت سن لے، موت سن لے، میرے چرواہے دے ہاتھ وچ لاٹھی ہے. Praise the name of the Lord Jesus. Could you believe that? یہ پرانے عہد میں یہ بات کر رہے ہیں داؤد نبی. پرانے عہد میں مینٹیلٹی چیک کریں خداوند کے بارے میں. اور آپ جو نئے عہد میں ہیں، بہت سے مسیحی سمجھتے ہیں او خداوند نے یہ کر دیا، خداوند نے وہ کر دیا، میری زندگی میں ایسا کر دیا، ویسا کر دیا، خدا کی وجہ سے یہ ہو گیا، میری زندگی میں وہ ہو گیا. خداوند میں ہی کیوں، مجھے ہی کیوں، ہر بار میرے ساتھ ہی ایسا کیوں ہوتا ہے، میں ہی کیوں. تو وہ آپ کو سزا دینے کے لیے، آپ کو مارنے کے لیے نہیں نکلا ہوا. یہ دشمن ہے جو چراتا ہے، مارتا ہے، ہلاک کرتا ہے. یہ چور ہے جو ایسا کرتا ہے، ابلیس ہے جو ایسا کرتا ہے، خدا نہیں کرتا. یسوع نے کہا میں اس لیے آیا ہوں تاکہ تم زندگی پاؤ اور کثرت کی پاؤ. ہالےلویا. تو خداوند میرا چوپان ہے، چرواہا ہے. وہ مجھے ہری ہری چراگاہوں میں بٹھاتا ہے. ریسٹ کر میری بیٹی، ریسٹ کر میرے بیٹے. وہ مجھے راحت کے چشموں کے پاس لے جاتا ہے، وہ لے کر جاتا ہے. وہ میری جان کو بحال کرتا ہے. واو، ہالےلویا. وہ میری جان، یعنی جان سے مراد کیا ہے؟ ذہن. اگر میں ادھر ادھر سوچنا شروع کر دوں، بھٹکنا شروع کر دوں ذہنی طور پر، وہ مجھے بحال کرتا ہے. ہالےلویا. وہ مجھے اپنے نام کی خاطر صداقت کی راہوں پر لے چلتا ہے، وہ لے کر چلتا ہے. اور اگر میں بھٹک جاؤں، موت کے سائے کی وادی میں سے بھی میرا گزر ہو، میں کسی بلا سے نہیں ڈروں گا، کیونکہ تو میرے ساتھ ہے. وہ خداوند سے ڈائریکٹلی اب بات کر رہے ہیں، کیونکہ تو میرے ساتھ ہے. تیرے عصا اور تیری لاٹھی سے مجھے تسلی ہے کہ اگر موت کی وادی میں شیطان آ جائے، موت آ جائے، ابلیس آ جائے، بدروہیں آ جائیں، لشکر آ جائے، بیماریاں آ جائیں، کچھ بھی آ جائے، میں تسلی میں رہوں گا، میں اطمینان میں رہوں گا، کیونکہ میرا چرواہا میرے ساتھ ہے اور اس کے ہاتھ میں لاٹھی ہے مجھے بچانے کے لیے، دشمن کو مارنے کے لیے. 5ویں آیت، یہ بڑی زبردست بات ہے. پلیز سنیے گا ضرور. اس کو کھا جائیں، اس کو پی جائیں جو بات ابھی میں کرنے والا ہوں. ہالےلویا. کیونکہ یہ زندگی کی روٹی ہے، یہ کلام زندگی کی روٹی ہے آپ کے لیے اور میرے لیے. تو میرے دشمنوں، اب سنیں وہ بات پہلے کر رہا ہے 4 آیت میں کہ میں موت کے سایہ کی وادی میں سے، اور وہیں پر دشمن اس کو ملیں گے نا. کیا کہتا ہے داؤد؟ تو میرے دشمنوں کے روبرو میرے آگے دسترخوان بچھاتا ہے. ماحول جو بدل رہا ہے، کہاں بدل رہا ہے جانتے ہیں؟ موت کے سائے کی وادی میں. موت کے سائے کی وادی میں میں نہیں ڈروں گا. موت کے سائے کی وادی میں خداوند میرے ساتھ ہے. موت کے سائے کی وادی میں مجھے تسلی ہے. موت کے سائے کی وادی میں خداوند جو ہے وہ میرے لیے دسترخوان بچھاتا ہے میرے دشمنوں کے سامنے. بیماری میرے سامنے ہے، موت میرے سامنے ہے، شیر میرے سامنے ہے، بھیڑیے میرے سامنے ہیں، مجھے نقصان پہنچانے والے دشمن میرے سامنے ہیں، لیکن خداوند نے میرے سامنے کیا کر دیا ہے؟ میرے اور میرے دشمنوں کے روبرو سامنے کیا بچھایا ہے؟ دسترخوان. دسترخوان سے مراد کیا ہے؟ وہ ٹیبل جہاں پر آپ بیٹھ کر کھانا کھاتے ہیں، جہاں پر کھانے کو سجایا جاتا ہے، رکھا جاتا ہے. تو موت کے سائے کی وادی میں خداوند آپ کے لیے کھانے کی میز لگاتا ہے. موت کے سامنے خدا کہتا ہے بیٹی، بیٹا تو کھانا کھا. ہالےلویا. یہ چرواہا ہے آپ کا. اگر آپ کا گزر ہو جاتا ہے موت کی وادی میں تو آپ کو تسلی ہوگی. اور اس قسم کی تسلی کیا اعلیٰ تسلی ہے
کیا لیول ہے اس تسلی کا؟ بھائی موت کے سائے کی وادی میں آپ کھانا کھا رہے ہو، یعنی اس کو کیسے پریکٹیکلی میں بتاؤں آپ کو کہ دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے بہت سے لوگوں کے ساتھ ہو رہا ہے لیکن آپ کے ساتھ نہیں ہو رہا. کیوں؟ کیونکہ آپ اس مینٹیلٹی کے ساتھ، اس ایمان کے ساتھ جی رہے ہیں کہ خداوند آپ کے ساتھ ہے، چاہے موت کے سائے کی وادی ہے، چاہے لوگ آس پاس کے کرونا کی وجہ سے افیکٹ ہو رہے ہیں، کوئی مر گیا ہے، میں نہیں جانتا نہیں جانتی کہ وہ کیوں مر گیا ہے، اس کا ایمان کیا تھا، لیکن میں یہ جانتی ہوں کہ میرا چرواہا میرے ساتھ ہے موت کے سائے کی وادی میں بھی. وہ اس وادی میں بھی جہاں سب مر رہے ہیں، سب کمزور ہو رہے ہیں، سب ڈرے ہوئے ہیں، سب چھپ رہے ہیں، میرا چرواہا مجھے کہتا ہے ریسٹ کر، ریلیکس کر میری بیٹی، میرے بیٹے، میں ٹیبل لگاتا ہوں کھانے کی، تو کھا، میرے کلام کو کھا، میرے وعدوں کو کھا. ہاللیلویہ، پریز گاڈ. داؤد کہتا ہے خداوند سے، تو میرے دشمنوں کے روبرو، میں اور میرے دشمن آمنے سامنے ہیں، روبرو ہیں، تو میرے دشمنوں کے روبرو میرے آگے دسترخوان بچھاتا ہے. موت کے سائے کی وادی میں ہوں، اگر گزرو اور وہاں پر مجھے کوئی بلا، کسی بلا کا ڈر نہیں ہے، کیونکہ تو میرے ساتھ ہے، تیری عصا اور لاٹھی سے مجھے تسلی ہے، اور وہاں پر جو دشمن ہوں گے ان کے سامنے تو میرے لیے کھانے کی میز لگاتا ہے. کیا بات ہے، واو، ہاللیلویہ. میں سوچ رہا ہوں یہ پرانے عہد میں تھا داؤد نبی، اور کس طرح کی امیج اس کے ذہن میں ہے خدا کے بارے میں، کس طرح کا کردار داؤد کے ذہن میں ہے خدا کے بارے میں. 5ویں آیت کا دوسرا حصہ، تو نے میرے سر پر تیل ملا ہے، میرا پیالہ لبریز ہوتا ہے. تو نے میرے سر پر تیل ملا ہے، میرا پیالہ لبریز ہوتا ہے. ظاہری بات ہے بھائی، اگر خداوند تیل ملے گا تو پیالہ تو لبریز ہوگا ہی نا. ہاللیلویہ. یہ ان تیل کی بوتلوں کی بات نہیں ہے، کپیوں کی بات نہیں ہے جو دعا کر کے آپ کو دی جاتی ہیں اور اگلے دن یا اسی دن ختم ہوئی ہوتی ہے اور آپ کو دوسری بائی کرنی پڑتی ہے، خریدنا پڑتی ہے. یہ اس تیل کی بات نہیں ہو رہی، ٹھیک ہے؟ یہاں پر روح القدس کی بات ہو رہی ہے، پاکرو کی بات ہو رہی ہے کہ میں پاکرو سے اس قدر بھر جاتا ہوں کہ پاکرو کی معموری بہ رہی ہے مجھ میں سے، دوسروں تک اثر ہو رہا ہے اس معموری کا، اس حضوری کا. ہاللیلویہ. تو نے میرے سر پر تیل ملا ہے، یہاں پر روح القدس کی بات ہو رہی ہے. 6 آیت، یقیناً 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 شورلی، یقیناً شورلی. اتنا شور کیسے ہو سکتا کوئی بندہ یار کہ کوئی کرونا سے گزر رہا ہے، جتنے بھی اگر کوئی ایسی بیماری میں، کمزوری میں ہے، کسی سویر قسم کی پین میں ہے، سنیں وہ کہہ رہے ہیں میں موت کے سائے کی وادی میں تسلی پاؤں گا، تسلی بخش رہوں گا. دشمن سامنے ہوں گے، میں کھانا کھاؤں گا کیونکہ میرا خدا کھانے کی میز لگاتا ہے دشمنوں کے روبرو میرے سامنے. ایسی تسلی آپ کے پاس ہے، اس سے بڑھ کر ہے. یسوع نے کہا میں اپنا اطمینان تمہیں دیے جاتا. واو، یسوع نے کہا اپنا اطمینان. اب داؤد کے پاس وہ اطمینان نہیں تھا جب وہ یہ لکھ رہا تھا، جو اطمینان یسوع نے آپ کو اور مجھے دیا ہے، کیونکہ یہ یسوع سے پہلے، یسوع کی صلیب سے پہلے ہو گزرا. تو یسوع سے پہلے کا اطمینان چیک کریں، تسلی چیک کریں. میں نہیں ڈروں گا دشمن سے، میں نہیں ڈروں گا موت سے. ہاللیلویہ. اس لیے وہ کہتا ہے یقیناً، کیا آپ کہہ سکتے ہیں یقیناً مجھے کرونا نہیں ہو سکتا، یقیناً میں اس بیماری سے نہیں مروں گا، جو بھی بیماری میں سے کوئی گزر ہے، یقیناً مجھے کچھ نہیں ہو سکتا، یقیناً برکت میری ہے، یقیناً شفا میری ہے، یقیناً فیور میری ہے، یقیناً میں فضل کے ماتحت ہوں، یقیناً میں خدا کا بیٹا ہوں، یقیناً میں راست باز ہوں، یقیناً مجھے خدا سے کوئی جدا نہیں کر سکتا، نہ خدا کو مجھ سے.
यकीनन, यकीनन। क्या आप दाऊद की तरह कह सकते हैं यकीनन? ये तो सलीब से पहले की बात है। वो कह रहा है यकीनन, इतना यकीन। आप यीशु मसीह ने जब आपके लिए सब कुछ खत्म कर दिया है, तकमील शुदा काम में हैं आप, तब भी आप नहीं कहते यकीनन मैं निजात नहीं खो सकता, नहीं खो सकती। यकीनन गुनाह की औकात नहीं है कि मुझे खुदा से जुदा कर। मैंने पंजाबी एक कवाली लिखी है कि हुण पाप दी औकात की मैनू नासरी तो जुदा करे। हुण पाप दी औकात की मैनू नासरी तो जुदा करे। ओ ते पाक है, ओ ते रास्त है, बेवफावां नाल भी वफा करे। हुण पाप दी औकात की मैनू नासरी तो जुदा करे। हालेलुया। वो बेवफाओं से भी वफा करता है, यकीनन वो बेवफाओं से वफा करता है। तो यकीनन बेवफाओं को ये कहना चाहिए कि चाहे मेरी वफा भी बेवफाई है, लेकिन उसकी वफा मेरी बेवफाई से बड़ी है। अगर हम बेवफा हो भी जाए तो भी वो हमारे साथ वफादार रहता है, क्योंकि वो आप अपना इनकार नहीं कर सकता, पौलुस कहता है। तो यकीनन वो आपके साथ है, यकीनन मौत की वादी में भी वो आपके साथ है, यकीनन आप कामयाब हैं या आप नाकाम हैं, खुदा आपके साथ है। यकीनन लोग आपको पसंद करते हैं या नहीं करते, खुदा आपके साथ है। आपका रंग कैसा भी है, यकीनन आप खुदा के फेवरेट बच्चे हैं, फेवरेट बेटे हैं, फेवरेट बेटी हैं। आप उसकी पसंदीदा बेटी और बेटे हैं, यकीनन, श्योरली। आप किसी भी मुल्क में हैं, किसी भी हालत में हैं, गुनाह की हालत में है, गरीबी की हालत में है, कितना भी बड़ा गुनाह किया है, सुने, ही लव्स यू स्टिल। मैं ये नहीं कह रहा कि इसका मतलब है यू कैन डू सम मोर, नो, नेवर। मैं ये कह रहा हूं वो अब भी आपसे प्यार करता है। और जब आप ये समझ जाएंगे, उस गुनाह की ताकत जाती रहेगी, उस आदत की ताकत जाती रहेगी कि आपकी बुरी से बुरी हालत में भी वो आपके साथ है और आपसे प्यार करता है और आपको प्रोटेक्ट करने के लिए तैयार है और करता है। यकीनन भलाई और रहमत उम्र भर मेरे साथ साथ रहेंगी। यहां पर जो साथ साथ रहेंगी अंग्रेजी में फॉलो, शैल फॉलो मी, शैल फॉलो मी। I think mercy and goodness, the mercy and goodness shall follow me, follow me। क्यों फॉलो करेगी? भलाई भी और रहमत भी क्यों फॉलो करेगी? वो क्यों ऐसा कह रहा है? क्यों उसकी पीछे पीछे चलेगी? भलाई भी और रहमत भी उसका पीछा करेगी, उसकी पैरवी करेगी। क्यों? क्यों? क्योंकि खुदावंद मेरे साथ है, वो मेरा चरवाहा है, वो मुझे हरी हरी चरागाहों में लेकर जाता है, वो मुझे राहत के चश्मों के पास बिठाता है, मेरी जान को बहाल करता है, सदाकत की राहों पर ले चलता है। हाँ, मौत के साए की वादी में से मेरा गुजरो, मैं किसी बला से नहीं डरूंगा, क्योंकि तू मेरे साथ है। तेरी असा और लाठी से मुझे तसल्ली है। तू मेरे दुश्मनों के रूबरू मेरे सामने दस्तरखान बिछाता है, तूने मेरे सर पर तेल मला है, मेरा प्याला लबरेज होता है। यकीनन, हालेलुया, यकीनन भलाई और रहमत उम्र भर मेरे साथ रहेंगी, मेरे पीछे पीछे चलेंगी, क्योंकि खुदा मेरे साथ है, मेरा चरवाहा मेरे साथ है। तो ये जो भलाई है, ये जो रहमत है, ये तो मेरे पीछे पीछे चलेंगी। अच्छा, और मैं क्या करूंगा? वो मेरे पीछे चलेंगी तो, और मैं हमेशा खुदावंद के घर में सुकूनत करूंगा। यही है एक ईमानदार के लिए काम जो बच जाता है करने के लिए। आराम करें मसीह में, आराम करें जो उसने किया है, सुकूनत करें। सब कुछ कौन कर रहा है इस ज़बूर में? चौपान, खुदावंद, वो, तू, सब कुछ वही कर रहा है। और भेड़ क्या कर रही है? वो सिर्फ चरवाहा जो उसके साथ कर रहा है वो होने दे रही है। आपको होने देना है। आपको, खुदा जब आपसे प्यार करता है तो आपने उसको प्यार करने देना है। जब आपको बरकत देता है आपने उसको रोकना नहीं है।
आपने अपनी कोशिश शुरू नहीं करनी, इससे आप उसे रोकते हैं। आपने काम शुरू नहीं करना, इससे आप उसे रोकते हैं, उसके फजल को रोकते हैं। और मैं हमेशा हमेशा कभी काम कभी आराम नहीं, हमेशा खुदावंद के घर में सुकूनत करूंगा। देखें, उसने शुरू किया था चौपान से। खुदावंद मेरा चौपान है, मुझे कमी ना होगी। कमी क्यों नहीं होगी? क्योंकि मैं कहां सुकूनत करूंगा? खुदावंद के घर में। तो खुदावंद के घर में कमी हो सकती है? नहीं हो सकती। तो आप खुदावंद के घर में हैं, इसलिए कोई कमी नहीं होगी। अब खुदावंद के घर में ये बात कहने से पहले उसने पता क्या कहा? वो मुझे हरी हरी चरागाहों में, राहत के चश्मों के पास जान को बहाल करता है, सदाकत की राहों पर ले चलता है। अगर मैं मौत की वादी में से भी गुजर जाऊं, ये सब बातें करते हुए एंड पे उसने कहा, हमेशा मैं सुकूनत कहां करूंगा? मौत की वादी में वहीं ठहरे रहूंगा? एक वक्त आएगा कि मैं मौत की वादी में से मेरा गुजर हो सकता है, मुसीबतों में से मेरा गुजर हो सकता है, आजमाइशों में से मेरा गुजर हो सकता है, लेकिन मैं सुकूनत कहां करूंगा? खुदावंद के घर में, खुदावंद के घर में। आप अपने काम में सुकून नहीं पा सकते, अपनी जिद्दोजहद में सुकून नहीं पा सकते, अपनी मेहनत में सुकून नहीं पा सकते, अपने घर में सुकून नहीं पा सकते, खुदावंद के घर में सुकून पा सकते हैं। और खुदावंद के घर से मुराद है आपका मसीह में होना और मसीह का आप में होना। क्या तुम नहीं जानते कि तुम खुदा का मकदस हो, रूहुल कुदस का मकदस हो? आप उसका घर है, और आपका उसका घर हो जाना ही आपके लिए उसके घर में होना है। अगर वो आपके अंदर है, अगर आप उसका घर हैं, तो इससे मुराद है कि वो आपका घर है। हालात कैसे भी हैं, जिंदगी कैसी भी चल रही है, ईमान से बोले, उन हालात की आंखों में आंखें डाल के यीशु के नाम में यकीनन रहमत और भलाई उम्र भर, ऐसा नहीं कि कभी और कभी नहीं, उम्र भर मेरे साथ साथ रहेंगी यकीनन। और मैं हमेशा खुदावन के घर में सुकूनत करूंगा। I'll rest. Hallelujah. हमेशा। Are you resting at all or not? What Christ has done, are you resting in it? या स्ट्रगल कर रहे हैं आप? रेस्ट करें उसमें, आराम करें उसमें। उसने गुनाह को, शैतान को हरा दिया, शरीयत को पूरा कर दिया, बीमारी की कीमत चुका दिया, और बीमारी का भी आप पर इख्तियार नहीं है। कोड़े खाए हैं उसने। रेस्ट करें उसमें और हुक्म दें बीमारियों को, कमजोरियों को, बदरूहों को। रेस्ट करें उसमें, रेस्ट करें। अच्छा चरवाहा है, जान दी है उसने आपके लिए, ढूंढा है उसने आपको, आपने उसे नहीं ढूंढा। आप तो खो गए थे, खोए हुए थे। एक खोया हुआ किसी को कैसे ढूंढ सकता है? तो उसने आपको ढूंढा, उसने आपको ढूंढा और आपको खरीदा, आपके लिए जान दी, आपके लिए सब कुछ मुमकिन किया, सब कुछ मुहैया किया अपनी मौत के जरिया से। इसलिए यकीनन रहमत और भलाई उम्र भर आपके साथ रहेंगी, और आप हमेशा खुदावन के घर में सुकूनत करेंगे। God bless you all.